सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, WHO की वार्निंग नजरअंदाज कर दी गई। वज़ीर आज़म ने लाहौर में 2 हफ्तों के लॉकडाउन की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। एक बार फिर लॉकडाउन ना करने के फैसले का दिफा किया। कहा हमारे जैसे ममालिक में स्मार्ट लॉकडाउन ही वाहिद हल है। वज़ीर आज़म ने एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफे का जिम्मेदार अवाम को करार दिया। कहा आम लोग समझते हैं कि उन्हें बीमारी नहीं होगी, एहतियात नहीं करेंगे तो वबा तेजी से फैलेगी। कहते हैं कि अब सख्ती करना पड़ेगी। पहले दिन से ये भी आपको कह रहा था कि हमारी तरह के मुल्क 22 करोड़ आवाम है, जिसमें से 25% गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। हिंदुस्तान में जो हालात हैं, जो बांग्लादेश में, हमारे मुख्तलिफ हालात हैं। जब हम लॉकडाउन करते हैं तो जब इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक जाती है तो हमारे जैसे मुल्कों में, मैं जो बार बार रिपीट करता हूं कि जो निचला तबका है, जो दिहाड़ीदार है, जो बेचारे गरीब लोग हैं, सारा बोझ इनके ऊपर गिर जाता है। ऐसे ममालिक के अंदर सिर्फ एक ही चीज़ है, जो है स्मार्ट लॉकडाउन। अगर आपने एहतियात ना की, आगे हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। बार बार मैं आपको बताता रहा कि SOPs का मतलब एहतियात करना। अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, हमें पता है कि ये वायरस जब लोग जमा होंगे ये फैलेगी। वज़ीर आज़म ने तो लाहौर में लॉकडाउन का फैसला मुस्तरद कर दिया, लेकिन आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कोरोना के बढ़ते केसेस पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया है। शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इंतजामिया के मुताबिक मुजफ्फराबाद 18 जून रात 12 बजे तक सील रहेगा। पुलिस की भारी नफरी मुख्तलिफ मकामात पर तैनात की गई है। शहर में ट्रांसपोर्ट भी बंद कर दी गई है, जबकि अशिया ज़रूरिया की दुकानें SOPs के मुताबिक खुली रहेंगी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने लाहौर में लॉकडाउन का फैसला मुस्तरद किया है, लेकिन आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कोरोना के बढ़ते केसेस पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद को सील कर दिया है। और कराची में कोरोना की SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई। न्यू कराची में शादी की तकरीब मुनक्किद हुई। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे समर अब्बास से। समर अब्बास, बताइएगा, गिरफ्तार किया गया है पुलिस की जानिब से, कोई कार्रवाई भी हुई है? हाँ जी बिल्कुल, देखें ये हैरत अंगेज तौर पे जहाँ पे मुल्क भर में कोरोना वायरस फैलता जा रहा है और शहरियों को हुकूमत SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए बार बार तलकीन कर रही है, तो उसी दौरान जो है न्यू कराची में आज ये शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया और हैरत अंगेज तौर पे सरेआम जो है वो शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया। ताहम पुलिस को जैसे इतला मिली उन्होंने फौरी एक्शन किया है और मुकदमा दर्ज करके जो शादी की तकरीब ऑर्गेनाइज करने वाले 2 अफराद थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। जी ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका। आपको अपडेट कर रहे हैं कि कराची में SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई। न्यू कराची में शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिस पर पुलिस ने एक्शन लिया है और कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। कराची में कोरोना की SOPs की धज्जियां उड़ाई गई हैं। न्यू कराची में शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। बेरोजगारी, महंगे हवाई टिकट और करंतना के अखराजात ने खलीजी ममालिक में फंसे पाकिस्तानियों के वतन वापसी मुश्किल बना दी। इंसानी हकूक कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी खलीजी ममालिक में फंसे पाकिस्तानी मजदूरों और तलबा के मसाइल पर तशवीश का इजहार कर दिया। HRCP ने ट्विटर पैगाम में कहा कि कोरोना के बाइस खलीजी ममालिक में हजारों पाकिस्तानी मजदूर बेरोजगार हो गए। महंगे हवाई टिकट और पाकिस्तान आने पर करंतना के अखराजात ने इन मजदूरों की वतन वापसी नामुमकिन बना दी है। हुकूमत मजदूरों की वतन वापसी में मदद करे, ये अपील की गई है। पीपल्स पार्टी ने हर फोरम पर वफाकी बजट की मुखालफत का ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि बजट में आम आदमी और गरीबों के लिए कोई रिलीफ नहीं। PTIMF बजट दरअसल अशराफिया के लिए बनाया गया, जो मुल्क की मईशत को सुनामी की तरह तबाह कर देगा। कराची में वीडियो लिंक इजलास की सदारत करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि बजट में तिब्बी अमले, तनख्वाहदार तबके, पेंशनर्स और पसमानदा अफराद को नजरअंदाज किया गया। अवाम ने मज़ाहमत ना की तो कहत जैसी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ। पीपल्स पार्टी ने हर फोरम पर वफाकी बजट की मुखालफत का ऐलान कर दिया है। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि बजट आम आदमी और गरीबों के लिए कोई रिलीफ फराहम नहीं कर रहा। PTIMF बजट दरअसल अशराफिया के लिए बनाया गया है, जो कि मुल्क की मईशत को सुनामी की तरह तबाह कर देगा।
اور سندھ حکومت مشکل حالات میں بھی عوام کو ریلیف دینے کے لیے تیار ہے۔ بجٹ میں سندھ کے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں 10 سے 15% بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ صحت اور زراعت کا بھی بجٹ بڑھایا جائے گا۔ آزاد نوہریو کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ سندھ بجٹ 2020 اور 21 اگلے ہفتے پیش ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نئے مالی سال کا بجٹ پیش کریں گے۔ اس سال ترقیاتی بجٹ میں بھی مجموعی طور پر 35 ارب کی کٹوتی کا امکان ہے۔ محکمہ صحت کے لیے فنڈ اس بار ترجیح ہوں گے۔ غربت کے خاتمے، گھریلو عورتوں اور نوجوانوں کو آسان شرائط پر قرضے دیے جائیں گے۔ نئے بجٹ میں تھانوں کی سطح پر بجٹ مختص کیا جائے گا۔ فوڈ سیکیورٹی اور ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے سبسڈی دینے کی تجویز ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ بجٹ عوام دوست بجٹ ہوگا۔ بہت سارے ہمارے اراکین اسمبلی بعد میں پازیٹیو ان کے رزلٹ آئے ہیں۔ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ گورنمنٹ کا یہ موقف ہے کہ بجٹ اجلاس جو ہے وہ ورچوئل ہونا چاہیے، کیونکہ وہ کافی دنوں تک چلے گا بھی، اور آج کل جو ٹیکنالوجی ہے اس میں یہ سب ممکن ہے کہ سب اس میں حصہ بھی لیں اور گھر بیٹھے یا آفس میں بیٹھ کر اس میں بجٹ سیشن کیا جا سکتا ہے۔ نئے بجٹ میں ڈونر ایجنسیوں اور حکومت کے تعاون سے آن لائن تعلیمی منصوبے شروع کرنے کی بھی تجویز ہے۔ آزاد نیڈیو 24 نیوز کراچی۔ سندھ حکومت نے وفاق سے ایک بار پھر گلے شکوے کر دیے۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کہتے ہیں اس بجٹ میں بھی سندھ کے ساتھ ناروا سلوک روا رکھا گیا۔ روا مالی سال بھی سندھ کا حصہ 234 ارب روپے کم کیا گیا۔ مرتضی وہاب بولے تحریک انصاف کی حکومت نے ہر شکل میں عوام کو مایوس کیا۔ وفاقی بجٹ میں کورونا اور ہیلتھ سیکٹر میں ریلیف نہیں ملا۔ 34 ارب روپے NFC کی مد میں صوبہ سندھ کو ابھی تک وفاقی حکومت نے نہیں دیے۔ یہ بڑا اہم ہے چونکہ ساری صوبائی حکومتیں ان کا 80 سے 85% جو بجٹ ہے وہ NFC کے تھرو ان کو ملتا ہے، باقی وہ خود اپنے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے تھرو یا اپنی ریونیو اتھارٹیز کے تھرو کلیکٹ کرتے ہیں، لیکن تقریباً 80% جو ہے آپ کو وفاق سے ملتا ہے۔ اگر وفاق 234 ارب روپے سندھ کو نہیں دیتا تو آپ مجھے بتائیے ہم اپنا ڈیولپمنٹ کا کام کیسے کر پائیں گے؟ کل جو بجٹ پیش کیا گیا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے، ایک انتہائی مایوس کن بجٹ جس میں عام آدمی کے ریلیف کے لیے کچھ بھی نہیں رکھا گیا اور تسلی اور تشفی سے جو ہے وہ کام لیا گیا۔ اہم خبر آپ تک پہنچائیں گے۔ کورونا سے متاثر وزیر ریلوے شیخ رشید کی طبیعت بگڑ گئی، CMH راولپنڈی منتقل کر دیا گیا ہے۔ ترجمان وفاقی وزیر کا کہنا ہے کہ ان کی طبیعت شام سے ناساز تھی، جس کے بعد انہیں CMH راولپنڈی منتقل کیا گیا ہے۔ شیخ رشید نے کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا تھا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہماری نمائندہ روزینہ علی سے۔ روزینہ علی، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے میں۔ جی بالکل، ابھی تازہ ترین یہ خبر موصول ہوئی ہے کہ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی طبیعت اچانک ناساز ہو گئی ہے۔ کچھ دن پہلے ہی ان کا کورونا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ شیخ رشید چونکہ ان کا باہر کافی جانا ہوا، پارلیمنٹ بھی جانا ہوا، اور اس کے بعد جو ہے اچانک سے معلوم پڑا تھا کہ شیخ رشید کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ چکا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا تھا۔ ڈاکٹرز کی ہدایات کے مطابق ڈاکٹر نے انہیں مشورہ دیا تھا کہ اب آپ بہتر ہے کہ 15 دن کے لیے گھر میں خود کو قرنطینہ کریں، لیکن آج شام سے ان کی طبیعت کافی ناساز ہو رہی تھی، کافی وہ طبیعت میں جو ہے خود کی طبیعت میں بگاڑ محسوس کر رہے تھے۔ تو اب ترجمان سے یہ چیز کنفرم ہمیں ہوئی ہے اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ شیخ رشید کی طبیعت چونکہ بہت زیادہ خراب ہوگی، اس لیے انہیں CMH راولپنڈی فوری طور پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے روزینہ علی، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیراعظم کی ہدایت پر چیئرمین NDMA نے کا لاہور کے 3 کورونا ہسپتالوں کا دورہ۔ چیئرمین NDMA کہتے ہیں کہ ایکسپو کورونا سینٹر میں 200 کم پریشر والے آکسیجن بیڈز مہیا کیے جائیں گے، 20 ہائی پریشر بائی پیپ بیڈ اور 20 ICU وینٹیلیٹر بھی فراہم کیے جائیں گے۔ چیئرمین NDMA اسی سلسلے میں منگل کو کراچی کا بھی دورہ کریں گے۔ وزیراعظم کی ہدایت پر چیئرمین NDMA نے لاہور کے 3 کورونا ہسپتالوں کا دورہ کیا ہے۔ چیئرمین NDMA کہتے ہیں کہ کورونا ایکسپو سینٹر میں 200 کم پریشر والے آکسیجن بیڈز مہیا کیے جائیں گے، 20 ہائی پریشر بائی پیپ بیڈ اور 20 ICU وینٹیلیٹر بھی فراہم کیے جائیں گے۔ چیئرمین NDMA اسی سلسلے میں منگل کو کراچی کا بھی دورہ کریں گے۔
सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, WHO की वार्निंग नजरअंदाज कर दी गई। वज़ीर-ए-आज़म ने लाहौर में 2 हफ्तों के लॉकडाउन की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। एक बार फिर लॉकडाउन न करने के फैसले का दिफा किया। कहा हमारे जैसे ममालिक में स्मार्ट लॉकडाउन ही वाहिद हल है। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफे का जिम्मेदार अवाम को करार दिया। कहा आम लोग समझते हैं कि उन्हें बीमारी नहीं होगी, एहतियात नहीं करेंगे तो वबा तेजी से फैलेगी। कहते हैं कि अब सख्ती करना पड़ेगी। पहले दिन से ये भी आपको कह रहा था कि हमारी तरह के मुल्क 22 करोड़ आवाम है, जिसमें से 25% गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। हिंदुस्तान में जो हालात हैं, जो बांग्लादेश में, हमारे मुख्तलिफ हालात हैं। जब हम लॉकडाउन करते हैं तो जब इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक जाती है तो हमारे जैसे मुल्कों में, मैं जो बार बार रिपीट करता हूं कि जो निचला तबका है, जो दिहाड़ीदार है, जो बेचारे गरीब लोग हैं, सारा बोझ इनके ऊपर गिर जाता है। ऐसे ममालिक के अंदर सिर्फ एक ही चीज़ है जो है स्मार्ट लॉकडाउन। अगर आपने एहतियात ना की, आगे हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। बार बार मैं आपको बताता रहा कि SOPs का मतलब एहतियात करना। अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, हमें पता है कि ये वायरस जब लोग जमा होंगे ये फैलेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने तो लाहौर में लॉकडाउन का फैसला मुस्तरद कर दिया, लेकिन आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कोरोना के बढ़ते केसेस पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया है। शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इंतजामिया के मुताबिक मुजफ्फराबाद 18 जून रात 12 बजे तक सील रहेगा। पुलिस की भारी नफरी मुख्तलिफ मकामात पर तैनात की गई है। शहर में ट्रांसपोर्ट भी बंद कर दी गई है, जबकि अशिया ज़रूरिया की दुकानें SOPs के मुताबिक खुली रहेंगी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने लाहौर में लॉकडाउन का फैसला मुस्तरद किया है, लेकिन आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने कोरोना के बढ़ते केसेस पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद को सील कर दिया है। और कराची में कोरोना की SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई। न्यू कराची में शादी की तकरीब मुनक्किद हुई। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे समर अब्बास से। समर अब्बास, बताइएगा, गिरफ्तार किया गया है पुलिस की जानिब से, कोई कार्रवाई भी हुई है? हाँ जी बिल्कुल, देखें ये हैरत अंगेज तौर पे जहाँ पे मुल्क भर में कोरोना वायरस फैलता जा रहा है और शहरियों को हुकूमत SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए बार बार तलकीन कर रही है, तो उसी दौरान जो है न्यू कराची में आज ये शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया और हैरत अंगेज तौर पे सरेआम जो है वो शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया। ताहम पुलिस को जैसे इतला मिली उन्होंने फौरी एक्शन किया है और मुकदमा दर्ज करके जो शादी की तकरीब ऑर्गेनाइज करने वाले 2 अफराद थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। जी ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका। आपको अपडेट कर रहे हैं कि कराची में SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई। न्यू कराची में शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिस पर पुलिस ने एक्शन लिया है और कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। कराची में कोरोना की SOPs की धज्जियां उड़ाई गई हैं। न्यू कराची में शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। बेरोजगारी, महंगे हवाई टिकट और करंतना के अखराजात ने खलीजी ममालिक में फंसे पाकिस्तानियों की वतन वापसी मुश्किल बना दी। इंसानी हकूक कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी खलीजी ममालिक में फंसे पाकिस्तानी मजदूरों और तलबा के मसाइल पर तशवीश का इजहार कर दिया। HRCP ने ट्विटर पैगाम में कहा कि कोरोना के बायस खलीजी ममालिक में हजारों पाकिस्तानी मजदूर बेरोजगार हो गए। महंगे हवाई टिकट और पाकिस्तान आने पर करंतना के अखराजात ने इन मजदूरों की वतन वापसी नामुमकिन बना दी है। हुकूमत मजदूरों की वतन वापसी में मदद करे, ये अपील की गई है। पीपल्स पार्टी ने हर फोरम पर वफाकी बजट की मुखालफत का ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि बजट में आम आदमी और गरीबों के लिए कोई रिलीफ नहीं। PT-IMF बजट दरअसल अशराफिया के लिए बनाया गया, जो मुल्क की मईशत को सुनामी की तरह तबाह कर देगा। कराची में वीडियो लिंक इजलास की सदारत करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि बजट में तिब्बी अमले, तनख्वाहदार तबके, पेंशनर्स और पसमानदा अफराद को नजरअंदाज किया गया। अवाम ने मज़ाहमत ना की तो कहत जैसी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ। पीपल्स पार्टी ने हर फोरम पर वफाकी बजट की मुखालफत का ऐलान कर दिया है। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि बजट आम आदमी और गरीबों के लिए कोई रिलीफ फराहम नहीं कर रहा। PT-IMF बजट दरअसल अशराफिया के लिए बनाया गया है, जो कि मुल्क की मईशत को सुनामी की तरह तबाह कर देगा।
اور سندھ حکومت مشکل حالات میں بھی عوام کو ریلیف دینے کے لیے تیار ہے۔ بجٹ میں سندھ کے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں 10 سے 15% بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ صحت اور زراعت کا بھی بجٹ بڑھایا جائے گا۔ آزاد نوہریو کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ سندھ بجٹ 2020 اور 21 اگلے ہفتے پیش ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نئے مالی سال کا بجٹ پیش کریں گے۔ اس سال ترقیاتی بجٹ میں بھی مجموعی طور پر 35 ارب کی کٹوتی کا امکان ہے۔ محکمہ صحت کے لیے فنڈ اس بار ترجیح ہوں گے۔ غربت کے خاتمے، گھریلو عورتوں اور نوجوانوں کو آسان شرائط پر قرضے دیے جائیں گے۔ نئے بجٹ میں تھانوں کی سطح پر بجٹ مختص کیا جائے گا۔ فوڈ سیکیورٹی اور ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے سبسڈی دینے کی تجویز ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ بجٹ عوام دوست بجٹ ہوگا۔ بہت سارے ہمارے اراکین اسمبلی بعد میں پازیٹیو ان کے رزلٹ آئے ہیں۔ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ گورنمنٹ کا یہ موقف ہے کہ بجٹ اجلاس جو ہے وہ ورچوئل ہونا چاہیے، کیونکہ وہ کافی دنوں تک چلے گا بھی، اور آج کل جو ٹیکنالوجی ہے اس میں یہ سب ممکن ہے کہ سب اس میں حصہ بھی لیں اور گھر بیٹھے یا آفس میں بیٹھ کر اس میں بجٹ سیشن کیا جا سکتا ہے۔ نئے بجٹ میں ڈونر ایجنسیوں اور حکومت کے تعاون سے آن لائن تعلیمی منصوبے شروع کرنے کی بھی تجویز ہے۔ آزاد نیڈیو 24 نیوز کراچی۔ سندھ حکومت نے وفاق سے ایک بار پھر گلے شکوے کر دیے۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کہتے ہیں اس بجٹ میں بھی سندھ کے ساتھ ناروا سلوک روا رکھا گیا۔ روا مالی سال بھی سندھ کا حصہ 234 ارب روپے کم کیا گیا۔ مرتضی وہاب بولے تحریک انصاف کی حکومت نے ہر شکل میں عوام کو مایوس کیا۔ وفاقی بجٹ میں کورونا اور ہیلتھ سیکٹر میں ریلیف نہیں ملا۔ 34 ارب روپے NFC کی مد میں صوبہ سندھ کو ابھی تک وفاقی حکومت نے نہیں دیے۔ یہ بڑا اہم ہے چونکہ ساری صوبائی حکومتیں ان کا 80 سے 85% جو بجٹ ہے وہ NFC کے تھرو ان کو ملتا ہے، باقی وہ خود اپنے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے تھرو یا اپنی ریونیو اتھارٹیز کے تھرو کلیکٹ کرتے ہیں، لیکن تقریباً 80% جو ہے آپ کو وفاق سے ملتا ہے۔ اگر وفاق 234 ارب روپے سندھ کو نہیں دیتا تو آپ مجھے بتائیے ہم اپنا ڈیولپمنٹ کا کام کیسے کر پائیں گے؟ کل جو بجٹ پیش کیا گیا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے، ایک انتہائی مایوس کن بجٹ جس میں عام آدمی کے ریلیف کے لیے کچھ بھی نہیں رکھا گیا اور تسلی اور تشفی سے جو ہے وہ کام لیا گیا۔ اہم خبر آپ تک پہنچائیں گے۔ کورونا سے متاثر وزیر ریلوے شیخ رشید کی طبیعت بگڑ گئی، CMH راولپنڈی منتقل کر دیا گیا ہے۔ ترجمان وفاقی وزیر کا کہنا ہے کہ ان کی طبیعت شام سے ناساز تھی، جس کے بعد انہیں CMH راولپنڈی منتقل کیا گیا ہے۔ شیخ رشید نے کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا تھا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہماری نمائندہ روزینہ علی سے۔ روزینہ علی، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے میں۔ جی بالکل، ابھی تازہ ترین یہ خبر موصول ہوئی ہے کہ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی طبیعت اچانک ناساز ہو گئی ہے۔ کچھ دن پہلے ہی ان کا کورونا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ شیخ رشید چونکہ ان کا باہر کافی جانا ہوا، پارلیمنٹ بھی جانا ہوا، اور اس کے بعد جو ہے اچانک سے معلوم پڑا تھا کہ شیخ رشید کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ چکا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا تھا۔ ڈاکٹرز کی ہدایات کے مطابق ڈاکٹر نے انہیں مشورہ دیا تھا کہ اب آپ بہتر ہے کہ 15 دن کے لیے گھر میں خود کو قرنطینہ کریں، لیکن آج شام سے ان کی طبیعت کافی ناساز ہو رہی تھی، کافی وہ طبیعت میں جو ہے خود کی طبیعت میں بگاڑ محسوس کر رہے تھے۔ تو اب ترجمان سے یہ چیز کنفرم ہمیں ہوئی ہے اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ شیخ رشید کی طبیعت چونکہ بہت زیادہ خراب ہوگی، اس لیے انہیں CMH راولپنڈی فوری طور پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے روزینہ علی، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیراعظم کی ہدایت پر چیئرمین NDMA نے کا لاہور کے 3 کورونا ہسپتالوں کا دورہ۔ چیئرمین NDMA کہتے ہیں کہ ایکسپو کورونا سینٹر میں 200 کم پریشر والے آکسیجن بیڈز مہیا کیے جائیں گے، 20 ہائی پریشر بائی پیپ بیڈ اور 20 ICU وینٹیلیٹر بھی فراہم کیے جائیں گے۔ چیئرمین NDMA اسی سلسلے میں منگل کو کراچی کا بھی دورہ کریں گے۔ وزیراعظم کی ہدایت پر چیئرمین NDMA نے لاہور کے 3 کورونا ہسپتالوں کا دورہ کیا ہے۔ چیئرمین NDMA کہتے ہیں کہ کورونا ایکسپو سینٹر میں 200 کم پریشر والے آکسیجن بیڈز مہیا کیے جائیں گے، 20 ہائی پریشر بائی پیپ بیڈ اور 20 ICU وینٹیلیٹر بھی فراہم کیے جائیں گے۔ چیئرمین NDMA اسی سلسلے میں منگل کو کراچی کا بھی دورہ کریں گے۔